ग्रीन एरियाज हैं उनको बर्बाद कर रहे हैं, उनको काटा जा रहा है। एक एक दरख्त हर स्कूल का बच्चा वो लगाए। गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही इस मामले में, उनको करना चाहिए। बाप बेटियां सारे वो यूरोपी शहर को निकल, क्या ये मौका है शहर को जाने का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान महर आदिल। नाज़रीन, पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर इन्वायरमेंटल साइंसेस अर्थ साइंसेस के डिपार्टमेंट के अंदर इस वक्त जो है AI टेक्नोलॉजी और मौजूदा जो माहौल का हम कह लें आलूदगी, जिसमें लाहौर आज भी पहले नंबर पर चल रहा है फ़िज़ाई आलूदगी के हवाले से, उसके रोकथाम के लिए जो है वो सेमिनार का इनकाद किया गया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सलीम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जो हम बात करें इस वक्त स्मोक की सूरत हाल की, और उसमें हम बात करें अगर माहौल की आलूदगी की, तो सबसे बड़ा जो हमें सेटबैक मिलता है वो जो हमारी ज़री जो है जिसमें ग्रीनरी वो ख़त्म हो चुकी है, जिसके बायस फ़िज़ा जो है वो आलूदा है। इसको किस तरह से आप AI टेक्नोलॉजी से जो है वो ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, इस पर काबू पाने की कोशिश? देखिए जी, कुछ तो गवर्नमेंट लेवल पे सबसे पहले गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। ये फसलें काटते हैं, उसको उनको आग लगाते हैं, वो स्मोक बनता है, वो हर एक के लिए बुरा है, सेहत ख़राब होती है। लेकिन हमें इसका कुछ दायरा करना चाहिए गवर्नमेंट लेवल से। मैं नहीं समझता, मैं बड़ा बेबाक बोलने वाला हूँ। गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही इस मामले में, उनको करना चाहिए। ये तो नहीं है कि जो बड़े बड़े आदमी हैं वो जहाज़ लें, बाप बेटियां सारे वो यूरोपी शहर को निकल, क्या ये मौका है शहर को जाने का? लाहौर के जहाँ आप रहते हैं, जहाँ का ऑफिस है, हेड ऑफिस है चीफ मिनिस्टर का, इधर प्राइम मिनिस्टर भी बैठते हैं, सारा कुछ होता है। तो काइंडली खुदारा इस मुल्क पे रहम करें, इस पे मुल्क पे तरस करें। सर, अगर हम बात करें सर सब्ज़ पाकिस्तान की, क्योंकि कहा यही जाता है कि जो दरख्त लगाएं और माहौल बचाएं, अपनी फ़िज़ा बचाएं, लेकिन इसमें आप देखते हैं कि किस तरह से जो धड़ाधड़ सोसाइटीज़ बन रही हैं जहाँ से हमारी ग्रीनरी ख़त्म हो रही है, और उसका जो हमें नुकसान ये मिल रहा है कि हमें आज सांस लेने में जो है वो घुटन फील होती है। देखिए, बात ये है, यही हमारे समझने की बात है कि पूरी कौम, पढ़े लिखे लोग तो समझते हैं कि यहाँ जो ग्रीन एरियाज हैं उनको बर्बाद कर रहे हैं, उनको काटा जा रहा है वहाँ, और कोई दरख्त नहीं लगा रहे। या तो ये है कि अगर ये हो रहा है तो नए एक प्लांटेशन होनी चाहिए, नहीं जो काटेंगे। उसकी वजह क्या है? सोसाइटीज़ जगह जगह बनी हुई हैं, वो उनको पैसे, इंसान को पैसे की तमा है, ये पैसे की तमा के लिए वो ये काट रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। क्या फ़ायदा ऐसी हमारे इस माहौल का? काइंडली मेरी ये रिक्वेस्ट है कि यहाँ हमारी गवर्नमेंट को कि बड़ा केयरफुली सोचना चाहिए कि हम ये जो सोसाइटीज़ हैं इनको ख़त्म करें। सिर्फ पैसे के लिए नहीं है। अमीर आदमी हैं जो वो भी गवर्नमेंट के, जब भी मिनिस्टर्स दूसरों के आदमी हैं, वही ख़रीदते हैं, वही बनाते हैं, वही पैसे कमाते हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अफजल साजिद। डॉक्टर साहब, हमने अभी बात की जिस तरह के ग्रीनरी को जो है वो बढ़ाया जाए, क्लाइमेट चेंज जिसका हम देख रहे हैं कि कुछ अरसे से ये चल रहा है, और उसके बाद भी हम लोग जो ख़ुसूसी तौर पे हमारी कौम या एज ए पाकिस्तानी इस पर भरपूर तवज्जो जो है वो नहीं दे पा रहे, और ना ही कोई मौसर कानून साजी की गई कि इससे बचा जा सके ताकि माहौल जो है ये फ़िज़ा आलूदा होने से बचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली कोशिश जो ग्रीन प्लांटेशन की वो बढ़ोतरी के लिए हो सकती है, वो स्कूलों के तालिब इल्मों को इतना उजागर किया जाए, उनको एक एक दरख्त हर स्कूल का बच्चा वो लगाए, स्कूल में लगाए, कस्बे में लगाए, वो अपने मुज़ाफ़ात में लगाए, उसको इनकरेज किया जाए, और उसको ये दरख्त लगाने की वजह से वो इतना ज़्यादा हमारा माहौल ठीक हो जाएगा कि ये जिस तरह हम रोटी खाते हैं इस तरह हम दरख्त लगाने के ऊपर भी तवज्जो दें, ताकि हमारी सांस, हमारी बेहतरी हो, तो हम ज़्यादा अच्छे तरीके से इस सोसाइटी में रह सकें। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। डॉक्टर साहब, अगर हम माहौल की बात करते हैं लेकिन अवेयरनेस नहीं दी जा रही, हम देखते हैं कि हम इल्ज़ाम जो है वो दूसरे ममालिक पे लगा देते हैं कि हमारे हमसाया ममालिक से स्मोक आ गई। आज जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आलूदगी के अंदर पाकिस्तान पहले नंबर पे। कोई मौसर हम लोग ना कार्रवाई कर पा रहे हैं, ना हम लोग जो हैं कोई ऐसी कानून साजी कर पा रहे हैं कि इससे रुका जा सके और इस फ़िज़ा को जो है वो महफूज बनाया जा सके। आप इस हवाले से क्या कहें?
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں سر، جو اسموک ہے نا، یہ کوئی ایک صرف فیکٹر نہیں ہے، ملٹیپل فیکٹرز ہیں جو اس کو کاز کے لیے، جس میں جو ہمسایہ ممالک ہے وہ بھی ایک کاز ہے، ہم اس کو اگنور نہیں کر سکتے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری اپنی بھی بہت زیادہ غفلت ہے. ہمارے اسٹوڈنٹ، ہمارے ٹیچرز، ہماری عوام، ہماری گورنمنٹ، ہم سب قصوروار ہیں، انکلوڈنگ مائی سیلف. وہ اس لیے قصوروار ہیں کہ ہم اپنی فصلوں کو آگ لگا رہے ہیں، ہم اپنے کوڑا کرکٹ کو آگ لگا رہے ہیں، ہم اپنی جو گاڑی کو ٹھیک نہیں کروا رہے. ہماری ہر گاڑی، ہر بس اور چنگچی رکشا، یہ سارے اتنا دھواں دے رہے ہیں. تو یہ ساری جو چیزیں کہاں پہ جا رہی ہیں؟ یہ ایک ہوا میں جا رہی ہیں اور وہیں پہ معلق ہو کے رہ رہی ہیں. تو یہ جو اکتوبر کے اینڈ، نومبر، دسمبر، جنوری تک، یہ وہ پیریڈ ہوتا ہے جہاں پہ آپ کی جو ہوائیں ہیں وہ نہیں چلتی، زیرو ونڈ سپیڈ ہوتی ہے. تو جب ونڈ سپیڈ چل رہی ہوتی ہے تو اگر یہاں پہ آپ نے آگ جلائی ہے تو یہ اس کو اپنے ساتھ لے جائے گی اور وہ اس کو پھیلا دے گی. لیکن جب ہوا نہیں چلے گی تو جو دھواں ہوگا وہ اسی ایریے کے اندر معلق رہے گا، اور جب معلق رہے گا تو اس سے کئی بیماریاں پیدا ہوں گی اور وہ صحت کے لیے ہمارے خطرناک. تو اس کے اندر شارٹ ٹرم، مڈ ٹرم اور لانگ ٹرم، یہ 3 پلان ہونے چاہیے جس پہ گورنمنٹ فیل ہو چکی. سر، مصنوعی بارش کا بڑا کہا جاتا تھا، ایک تجربہ بھی پاکستان نے کیا. مصنوعی بارش اس چیز کو کیسے کنٹرول کرے گی اور اس کا اثرات کیا ہوں گے؟ کیونکہ اگر ہم بات کریں قدرتی ہے تو وہ ایک بخارات کے ذریعے پانی جو ایک پورا سرکل چلتا ہے جس کے بادل اور پھر بارش، لیکن مصنوعی بارش جو ہے وہ اس ماحول کے اوپر کس طرح اثر انداز ہے؟ دیکھیں سر، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہم اتنے امیر ملک نہیں ہیں کہ مصنوعی بارش کو افورڈ کر سکیں، نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو وہی بات ہے کہ سورس کو ہم ختم نہیں کر رہے. جہاں سے دھواں پیدا ہو رہا ہے، جہاں سے اسموک پیدا ہو رہی ہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں چولہا چلتا جائے اور چولہے سے جو دھواں اوپر آ رہا ہے ہم اس دھوئیں کو صاف کرنے کے لیے اوپر کچھ کارروائی کریں. تو مصنوعی بارش، اب مجھے دیکھیں مصنوعی بارش ہوگی تو 2 دن کے لیے آپ کا AI انڈیکس نیچے آ جائے گا، لیکن آپ دھواں تو چلائی جا رہے ہیں، فوسل فیول جل رہا ہے، تو وہ پھر 2 دن بعد پھر وہ QI انڈیکس وہیں پہ پہنچ جائے گا. تو یہ مصنوعی بارش اس کا کوئی سلوشن نہیں ہے، یہ عارضی سلوشن ہے. لیکن مین سلوشن یہ ہے کہ ہم اس سورس کو بند کریں، ان سورسز کو ٹھیک کریں، ان فیکٹریوں کو، ان بھٹوں کو جہاں سے یہ دھواں پیدا ہو رہا ہے، اس انڈسٹری کو ہم بند نہ کریں، ان انڈسٹری کو ہم سبسیڈائز کریں. دیکھیں مصنوعی بارش کرنے کے لیے ہم نے جتنی پیسے لگانے ہیں وہ اگر ہم انہی فیکٹریز اونر کو، انہی بھٹا اونر کو لون دے دیں آسان قسطوں پہ، تو وہ کیوں نہیں سکرائبر لگائیں گے، وہ کیوں نہیں گاڑیاں ٹھیک کروائیں گے؟ اور اگر وہ گاڑیاں ٹھیک ہو جاتی ہیں، سکرائبر لگا دیتی ہیں، بھٹیاں جو ہیں دھواں نہیں دیں گی، تو آپ کا سورس جب بند ہو جائے گا تو آٹومیٹیکلی QI انڈیکس نیچے آ جائے گا اور ایئر پولیوشن سے نجات مل جائے گی. بہت شکریہ جی. ناظرین، بڑی ہی خوبصورت بات اور اہم کہ آپ بجائے اس کے کہ اس کے متبادل راستے ڈھونڈیں، بلکہ اس چیز پر غور کریں کہ اس کی جو وجوہات ہیں کیوں جو ہے اسموک پیدا ہوتی ہے ان کو کنٹرول کیا جائے، اور خصوصی طور پہ درخت لگائیں. اپنے لیے، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے آپ درخت لگائیں گے تو پھر اس ماحول کے اندر ایک صحت مندانہ سانس جو ہے وہ لے سکیں گے. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. عاصم صاحب، آپ کا لیا سے تعلق ہے اور آپ ایک ذمہ دار گھرانے سے بھی تعلق رکھتے ہیں، خود بھی ذمہ دار ہیں، لیکن اسموک کے حوالے سے اگر بات کریں تو سب سے بڑا الزام جو ہے وہ ذمہ داروں کے اوپر لگتا ہے کہ یہ جو فصلیں ہیں ان کی باقیات کو آگ لگاتے ہیں جس کے باعث اسموک بنتی ہے. آپ اس کو کس حوالے دیکھتے ہیں اور آپ پیغام کیا دیتے ہیں اپنے ذمہ دار بھائیوں کو؟ یہ آپ کی بات درست ہے کہ کسانوں کو ایسا کام نہیں کرنا چاہیے جس سے دھواں پیدا ہوتا ہے، اسموک پیدا ہوتی ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں وہاں گورنمنٹ کی بھی ڈیوٹی ہے، وہ بھی کسان جو ہمارا ہے اس کا گندم کا ایشو ہے، کپاس کا ایشو ہے. اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے، ہمارے ملک کی کوئی بھی ایسی پالیسی نہیں ہے جو کسانوں کی بہتری کے لیے. ہم چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ کسانوں کو کوئی سبسڈی دے، کسانوں کو کوئی آسان قرضے دے، تاکہ وہ ایسے اچھے اقدامات کریں جس سے یہ اسموک کا بھی خاتمہ ہو سکے. اسی طرح ہم شہریوں سے تمام وہ بھٹا ایسوسیشن، اس کے لیے بھی ہمیں چاہیے کہ گورنمنٹ کو کوئی سبسڈی دے ان لوگوں کے لیے، اور وہ اپنے قوانین کے مطابق وہ اپنا کام کریں تاکہ اس کو ہم خاتمہ کر سکیں. بہت شکریہ.